अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबके दुआओं से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज की वीडियो में जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, ये उन मैसेजेस का जवाब है जो सबसे ज़्यादा मुझसे पूछे जाते हैं। और मैंने आपसे वादा किया था कि इस पर मैं एक ही बार वीडियो बनाऊंगी और आपको आपके सवालात के जवाब मिल जाएंगे। सबसे कॉमन क्वेश्चन जो मुझसे किया जाता है वो ये है कि आप ही हमारी लाइफ में मिरेकल्स कैसे हो सकते हैं। आप हमें कितनी सारी बातें बताती हैं, कितनी सारी स्टोरीज भी आपने सुनाई हैं जहां पर आपके व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स के साथ मिरेकल्स हुए हैं। हमारी जिंदगियों में मिरेकल्स कैसे हो सकते हैं, वो कौन से तरीके हैं, दुआएं हैं या जिक्र अज़कार हैं जो हमें पढ़ने चाहिए और हमारी जिंदगी में भी मिरेकल्स हो जाएं। फिर एक बात जो बहुत ज्यादा की जाती है वो ये है कि आप ही हम तो अल्लाह ताला के इतने करीब भी नहीं हैं। मैं तो 5 वक्त की नमाज भी नहीं अक्सर पढ़ पाती, मैं अल्लाह का उतना जिक्र भी नहीं कर पाती, तो अल्लाह ताला के नजदीक तो मैं बहुत ही नापसंदीदा इंसान होंगी। और मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह ताला जो है वो मेरी जिंदगी में कोई मुआवजा दिखाए। देखें, ये बिल्कुल गलत बात है। ऐसा नहीं होता कि अगर आपको अपनी जिंदगी में मुआवजा चाहिए तो उसके लिए जरूरी है कि आप बिल्कुल एक परफेक्ट मुसलमान बने। देखिए, परफेक्ट कोई भी नहीं होता, कोई भी परफेक्ट मुसलमान नहीं होता, और ये बात अल्लाह ताला खूब जानता है। और इसी इम्परफेक्शन की वजह से अल्लाह ताला अपने बंदों से मोहब्बत करता है। वो जानता है, बहुत अच्छी तरह जानता है कि मेरे जो बंदे हैं इनसे गलतियां भी होंगी, गुनाह भी सरजद होंगे। हो सकता है कि ये मेरे हकूक यानी हकूक अल्लाह भी पूरे तरीके से 100% पूरे ना कर सके, सर अंजाम ना दे सके। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी चीज है जो इंसान को अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा पसंदीदा बनाती है? तो वो चीज है कि जब इंसान बार बार कोशिश करता है अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होने की, अल्लाह की तरफ बढ़ने की, चाहे उससे कितने ही गुनाह क्यों ना सरजद हो जाएं, फिर भी वो अल्लाह के हजूर खड़ा होता है और माफी मांगता है, अपने गुनाहों की माफी मांगता है। इंसान कोशिश करता है नमाज अदा करने की, अगर उससे 5 वक्त नमाज अदा नहीं हो रही तो वो अस्तगफार करता है और फिर कोशिश करता है कि वो नमाज पढ़े। वो पूरी कोशिश करता है अल्लाह का जिक्र करने की, और यही जो कोशिश है अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा पसंद है। क्या आप जानते हैं कि जब आप किसी काम का, अच्छे काम का सिर्फ इरादा ही करते हैं ना, तो अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से कहता है कि इसके इस इरादे की नेकी फौरन इसके अमाल में लिख दे। जबकि गुनाहों की सूरत में ऐसा नहीं होता। जब गुनाह इंसान कर नहीं लेता तब तक वो गुनाह उस इंसान के अमाल में नहीं लिखा जाता। लेकिन जैसे ही आप कोई नेकी करने का या कोई अच्छा काम करने के बारे में सिर्फ सोचते ही हैं तो अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को फौरन हुक्म देता है कि इसकी ये नेकी इसके अमाल में लिखो। बिल्कुल इसी तरह जब आप कोशिश करते हैं कि मैं अपने रब के करीब हो जाऊं, अल्लाह के करीब हो जाऊं, मैं उसका जिक्र करूं, मैं उससे दुआ करूं, मैं उससे मांगूं, तो अल्लाह आपके उस एक कदम की जगह 10 कदम आपकी तरफ बढ़ाता है। इसीलिए आज इस वीडियो में मैं आपको 3 ऐसी चीजें बताने वाली हूं जो बहुत आसान है, जिन्हें अगर आप करेंगे तो इंशाल्लाह आप अल्लाह ताला के पसंदीदा इंसान भी बनेंगे और आपकी जिंदगी में भी मुआजजात होंगे इंशाल्लाह। और इस वीडियो को आपने दूसरों के साथ भी लाजमी शेयर करना है। याद रखिए कि ये सदका जारिया है और आपको भी इसका अजर जरूर मिलेगा इंशाल्लाह। जो चीजें मैं आज आपके साथ शेयर करने लगी हूँ इन्हें आपने आज से ही इम्प्लीमेंट करना है, और बहुत नेक नियति के साथ आपने ये सोच कर करना है कि मैं इस चीज को अपनी जिंदगी का डेली का रूटीन बनाऊंगा। और जब आप ये सोचेंगे ना तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी पूरी मदद करेगा कि आप इस चीज में सुरखरू हो और इस चीज को इम्प्लीमेंट कर सके अपनी डेली लाइफ में। सबसे पहला काम और जिक्र जो आपने लाजमी करना है, और मैं अपनी वीडियोस में पहले भी बता चुकी हूँ, वो है दरूद पाक का विर्द करना। दरूद पाक यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम भेजना। और इस मकसद के लिए आपको कोई खास तादाद भी सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। आप चलते फिरते भी ये काम कर सकते हैं कि आप अपने जुबान को दरूद पाक से तर रखें। दूसरी बहुत खास और पावरफुल दुआ जो आपने हर नमाज के बाद तकरीबन 3 से 7 मरतबा जरूर पढ़नी है, और वो है हजरत मूसा की दुआ, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता अलैया मिन खैरिन फकीर। बहुत से मैसेजेस में मैं ये दुआ लाजमी बताती हूँ। जब आपके ये मैसेजेस होते हैं कि हमारे रिस्क में कमी है, हम रिस्क में फरागत चाहते हैं, या हमारा कोई काम नहीं हो रहा, या हमें कोई हाजत है, कोई चीज चाहिए, तो उसके लिए भी ये दुआ बहुत पावरफुल है। और कोशिश करें कि हर नमाज के बाद आप ये लाजमी पढ़ा करें। और इसके साथ फजर में आपने 3 मरतबा नमाज के बाद सूरह कौसर लाजमी पढ़नी है।
اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا پورا دن برکتوں والا اور فضیلتوں والا گزرے، آپ کے کاموں میں آسانی ہو، آپ کی زندگی میں معجزات بھر جائیں، تو سورہ کوثر فجر کے ٹائم 3 مرتبہ لازمی پڑھا کریں دعا کرنے سے پہلے۔ سورہ کوثر کے وظیفے پہ میں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی، جس کے اوپر مجھے بہت زیادہ پازیٹیو رسپانس ملا تھا، اور اس کے اگر آپ کامنٹ سیکشن میں چیک کریں تو بہت زیادہ میسیجز ریسیو ہوئے ہیں کہ بہت سے لوگوں کی حاجات پوری ہوئی ہیں، وشز پوری ہوئی ہیں، ان کی زندگی میں معجزات ہوئے ہیں، سبحان اللہ۔ سب سے چھوٹی صورت ہے، بہت آسان ہے، اس لیے میں ریکمینڈ کروں گی کہ اس کو آپ اپنی زندگی میں ضرور شامل کریں۔ فجر کی نماز کے بعد آپ نے دعا کرنے سے پہلے سورہ کوثر 3 مرتبہ لازمی پڑھا کرنی ہے۔ اس چیز کو آپ اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں کہ اگر آپ اپنی زندگی میں معجزات چاہتے ہیں، پازیٹیو چینجز چاہتے ہیں، تو آپ نے یہ عمل لازمی کرنا ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے لاسٹ اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کی، جس کے بغیر ہر عمل ادھورا ہے، ہر چیز ادھوری ہے، بلکہ میں یہ کہوں گی کہ ہماری زندگی نامکمل ہے۔ اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں تو آپ کا زندگی کا ایک ایک حصہ مکمل ہو جاتا ہے اور برکت و فضیلتوں سے اور معجزات سے بھر جاتا ہے، وہ ہے استغفار۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگیاں آسانی سے بھر جائیں، آپ کی زندگیوں میں یہ جو مشکلات آتی ہیں وہ ٹل جائیں، اللہ تعالیٰ ان میں آسانیاں پیدا کرے، تو استغفار کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں، چلتے پھرتے پڑھا کریں۔ چاہے تو پورے دن کے لیے ایک اسپیسیفک نمبر کر لیا کریں سلیکٹ کہ ہم نے اتنی تسبیح جو ہے استغفار کی کرنی ہے، 1000 کر سکتے ہیں، اکثر لوگوں کو میں نے 7000 تک کرتے دیکھا ہے، اور استغفار پڑھنے پر معجزات رپورٹ ہوئے ہیں۔ پھر آپ بہت زیادہ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ کون سا استغفار پڑھنا ہے۔ آپ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ، اس کی بھی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو تسبیح میں آپ پڑھ سکتے ہیں وہ ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو القیوم واتوب الیہ۔ یہ جو 3 چیزیں میں نے آپ کے ساتھ آج شیئر کی ہیں، 3 عمل شیئر کیے ہیں، یہ آپ کی زندگی بدل دیں گے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ اس میں کوئی بہت کم چانسز ہیں، اس میں 100% چانسز ہیں کہ آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، آپ کی حاجات بھی پوری ہوں گی، آپ کی لائف میں پازیٹیو چینجز بھی آئیں گے، آپ کی زندگی میں سے پریشانیاں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ تمام ختم ہو جائیں گی۔ اور دیکھا جائے تو یہ بالکل بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ درود پاک پڑھنا، استغفار کرنا، حضرت موسیٰ کی جو دعا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، سورہ کوثر جو میں نے شیئر کی ہے، بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، کوئی بہت لمبے چوڑے عمل بھی نہیں ہیں۔ جابز نہ ملنے کا ایشو بہت زیادہ رپورٹ ہوتا ہے، جاب نہیں مل رہی ہے جی، ہمیں رہائش کے لیے کوئی جگہ نہیں مل رہی، ہم بہت تکلیف میں ہیں، ہمیں یہ فلانی چیز نہیں مل رہی، اس کی وجہ سے ہماری زندگی افیکٹ ہو رہی ہے۔ تو یہ 3 عمل جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، انہیں آج سے ہی شروع کریں۔ اور ترمذی کی تو حدیث ہے کہ وہ انسان قیامت کے دن اللہ کے سب سے قریب وہ ہوگا جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلامتی بھیجتا ہے۔ اور ایک مسلمان اور مومن کو اس کے علاوہ اور کیا چاہیے کہ حشر کے دن اللہ تعالیٰ اس کو محبت بھری نگاہ سے دیکھے، اور اپنی تکلیفوں کو، اپنی حاجات کو صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کریں اور اللہ تعالیٰ سے کہنا شروع کریں اور مانگنا شروع کریں۔ دیکھیں وہ آپ کو ضرور دے گا۔ اور جب اللہ دینے کا عمل شروع کرتا ہے نا، تو وہ چھوٹے چھوٹے سٹیپ سے پہلے انسان کی زندگی کو پازیٹیو چینجز کی طرف دھکیلتا ہے۔ بہت سے ایسے پازیٹیو سائنز اور نشانیاں ہیں جو ہمیں نظر آنا شروع ہوتی ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز تک پہنچا دیتا ہے، ان ذرائع کے ذریعے، ان اسباب کے ذریعے جس کی حاجت ہم نے اللہ کے سامنے رکھی ہوتی ہے۔ بس آپ نے اتنا ہی کرنا ہے کہ آپ نے کوشش شروع کرنی ہے، اور جہاں پر کوشش شروع ہوتی ہے، آپ کا وہ ایک قدم آپ کے لیے بہت قیمتی ہے، کیونکہ اس ایک قدم کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کی طرف 10 قدم بڑھائے گا، آپ کو توفیق عطا کرے گا، ہمت عطا کرے گا۔ اور پھر اس کے ساتھ آپ استغفار بھی کر رہے ہیں تو یاد رکھیے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی کثرت سے استغفار کیا کرتے تھے، جبکہ وہ تو اللہ کے نبی ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ان سے کبھی کوئی گناہ سرزد نہیں ہوا تھا، اس کے باوجود وہ استغفار کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ جب بھی میرے دل پہ میل آ جاتا ہے تو میں استغفار کرتا ہوں۔ پھر آپ اللہ کی اسی محبوب ہستی پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ اللہ کے نزدیک اس سے بڑھ کر اور محبوب عمل کوئی بھی نہیں۔ ایسی ہی خوبصورت کوششیں آپ جاری رکھیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے آپ اللہ کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی طرف بڑھتا چلا جائے گا، اور پھر آپ کو وہ سب ملے گا جو آپ اپنی زندگی میں خواہش رکھتے ہیں، وہ سکون بھی ملے گا جس کے آپ متلاشی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔